अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे, करम करे, लेकिन सूरत हाल कोई बेहतर नहीं है। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ और जरदारी अपनी इज्जत, गैरत, खुददारी का सौदा कर चुके हैं। अपनी करप्शन, लूट मार की वजह से वो हर बात मानते चले जा रहे हैं, वो हर वो काम करते जा रहे हैं जो उनको, उनके इक़्तिदार को दमाम बख्शे और पाकिस्तान को कमज़ोर करे। उसकी एक और वजह भी ये है कि नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, इनके असासे, जदादें, सब कुछ मुल्क से बाहर है, इनके मफादात मुल्क से बाहर हैं। और जब अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, जिस तरफ मुल्क को ये लेकर जा रहे हैं, कोई मुश्किल तरीन वक्त आया और कोई ऐसा खुदा न खास्ता कोई चीज़ हो गई, तो इन्होंने तो टिकट कटवाना है और ये पाकिस्तान से भाग जाएंगे। इनके पास तो अपने जहाज़ हैं, इनको तो कोई मसला नहीं, अपने ख़ानदानों को उसमें से डालेंगे और भाग जाएंगे। भुगतेगा कौन? वो लोग, करोड़ों लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं, जिनकी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क के अंदर रहना है। तो बहुत ही ज़्यादा एक एज ए पाकिस्तानी तकलीफ सूरत हाल है। और इस पे मैं अगली वीडियो में आपको कुछ ट्वीट्स भी आपको बताऊंगा। और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का हंगामी इजलास तलब किया गया है, उनका भी जो अलामी आएगा, जो उनका फैसला आएगा, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इसमें है क्या क्या मैं आपको बता देता हूँ। अभी किस चीज़ का क्या इम्पैक्ट किस किस पे होगा उस पर नहीं जा रहे। सबसे पहले तो एक वफाकी आईनी अदालत बनाई जा रही है, और उसके बाद मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। कुछ चीज़ों का मैं आगे जाके एक्सप्लेन करूँगा जिस तरतीब से मैंने लिखा हुआ है। सेनेट मेंबरान के हवाले से तब्दीली की गई है कि सेनेट का जो भी मेंबर बनेगा, जिस साल उसने रिटायर होना होगा, तो उस साल 11 मार्च को उसकी मुद्दत जो है वो ख़त्म हो जाएगी, और 11 मार्च से अगले मेंबर्स के लिए जो प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये इतनी बड़ी कोई तरमीम नहीं है। खैर, उसके बाद आ जाए जी 63A। अच्छा, इसमें यह हो सकता है कि मार्च में, अगले साल मार्च में जिनकी मुद्दत अगर दिसंबर 2026 में भी ख़त्म होनी थी, तो वो मार्च में रिटायर हो जाएं, और मार्च में नए सेनेट के मेंबर्स आ जाएं, और सेनेट में और ज़्यादा गिरफ्त जो है इनकी मजबूत हो जाए, क्योंकि अभी थोड़ा सा इनको मसला होता है सेनेट में। और इसका मतलब ये है कि मार्च में ये नए सेनेट के मेंबर्स लाएंगे, और मार्च के बाद लगता यह है कि मार्च में एक और फिर आईनी तरमीम आएगी, और उसमें फिर बहुत कुछ जो है वो कर लिया जाएगा। उसके बाद जी 63A वाला जो मामला है कि अगर कोई रुकने असम्बली अपनी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट करता है और वज़ीर आज़म के इंतखाब में, अदम एतमाद में, या इसके बजट के मौके पे, तो अब उसके खिलाफ जो रेफरेंस पहले जाता था सुप्रीम कोर्ट में, अब वो आईनी अदालत में जाएगा। कोई लोटा बनता है, कोई अपना ज़मीर बेचता है, कोई अपना जिस्म बेचता है, कोई रुकने पार्लियामेंट, तो उसका मामला अब आईनी अदालत में जाएगा, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर जाएगा। उसके बाद और हर वो मामला जो इस निज़ाम के खिलाफ कोई लेकर जाएगा, जो इस मौजूदा रजीम जो कुछ कर रही है, इसके खिलाफ जो भी मुकदमा होगा, मैं आपको डिटेल में नहीं बता रहा कि फलाना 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 मामला, लुब्बे लुबाब उसका ये है, उसका खुलासा ये है कि इस निज़ाम के खिलाफ जो भी मामला होगा वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में जाएगा। और वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो जिसको कौन बनाएगा? वज़ीर आज़म सदर को नाम तजवीज़ करेंगे कि जी इस जज को फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का सरबराह लगा दें, चीफ जस्टिस लगा दें, और फिर वो चीफ जस्टिस जिसको शहबाज शरीफ सेलेक्ट करेगा, शहबाज शरीफ की भी कितनी इसमें चलेगी वो आपको पता है, तो वो चीफ जस्टिस और शहबाज शरीफ मिलके बाकी जजेस सेलेक्ट करेंगे, और वो फिर आईनी अदालत जो है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में हर वो मामला जाएगा जो इस निज़ाम के खिलाफ होगा, जो आइन की पामाली का मामला होगा, जो कानून की तबाही का होगा, जो पाकिस्तान को कमज़ोर करने का हर मामला जो है वो आईनी अदालत के सामने जाएगा। और आईनी अदालत जो हुकूमत वक्त के मातहत होगी, जो मौजूदा निज़ाम के मातहत होगी, जो उनकी ग़ुलाम होगी, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो उनकी मराद याफ्ता होगी, जिनको उन्होंने नवाजा हुआ होगा, जिन्होंने उनको सेलेक्ट किया हुआ होगा, उस आईनी अदालत के सामने इनका हर मामला जाएगा जो इनके ग़ुलाम होंगे। आप अंदाज़ा लगाएं। उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की हैयत तब्दील हो जाएगी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वो फोरम है जहां पे जजेस को फारिग किया जा सकता है। पहले मसला ये आ रहा था कि जो 5 रुकनी ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल थी, उसमें से 2 मेंबर जो थे वो साथ नहीं देते थे, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर। अब इसकी हैयत चेंज की जा रही है, उसमें मैं अभी डिटेल में भी फिर किसी और इंटरव्यू में या वीडियो में जाएंगे कि उसमें क्या तब्दीली आ रही है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। और यानी ये वो फोरम है जो जजेस को फारिग करने का फोरम है। इस फोरम के ऊपर भी मुकम्मल अपनी गिरफ्त लाई जा रही है, ताकि जिस लम्हे चाहे हुकूमत जिस जज को चाहे उसको फड़का दिया जाए और उसको फारिग कर दिया जाए। पहले एक जजेस के पास एक होता था कि जज को फारिग करना आसान नहीं है, बड़ा मुश्किल है, लेकिन अब वो भी आसान बना दिया गया है। उसके बाद आर्टिकल 243 में जो है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस लाया जा रहा है, और CDF ये होंगे जो आर्मी चीफ होंगे,
وہ CDF ہوں گے, چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے, وہ ایئر فورس کے بھی سربراہ ہوں گے, وہ نیوی کے بھی سربراہ ہوں گے, اور ان کی ابھی مدت شدت کہیں نہیں لکھی ہوئی کہ ان کی کیا ہوگی, لیکن آرمی چیف جو ہوگا وہی نہیں, ان کی تو خیر وہی ہے نا, جب تک یہ آرمی چیف ہوں گے یہ 5 سال ہوگی, وہ فیلڈ مارشل کی نہیں ہے مدت, وہ آگے چلتے ہیں. تو ان کی مدت 5 سال ہوگی جو پہلے قانون میں تبدیلی کر دی گئی ہے. تو یہ ہوں گے جی چیف آف ڈیفنس فورسز, اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کا عہدہ ختم کر دیا گیا ہے, جو بھی سیر شمشاد صاحب ہیں. 27 نومبر کو وہ عہدہ ختم ہو جائے گا کیونکہ ریٹائر ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ جی ایک کمانڈر بنائے جائیں گے, نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ. اسٹریٹجک کمانڈ جو ہے یہ ہماری وہ ہے جو ہماری یہ نیوکلیئر جو ہمارے ایسٹس ہیں ان کے حوالے سے, اس کا جو کمانڈر ہے وہ جو CDF ہے, چیئرمین چیف آف ڈیفنس فورسز, یہ سجیسٹ کریں گے کہ کون ہوگا اس کا کمانڈر. تو یہ بھی ایک نئی پوسٹ ہے وہ کریٹ کی گئی ہے. اس کے بعد ایک اس کے علاوہ جی اگر کوئی فیلڈ مارشل ہوگا, کوئی مارشل آف ایئر فورس ہوگا, کوئی ایڈمرل آف فلیٹ ہوگا یعنی نیوی کا, تو ان کی یہ تا حیات ان کے پاس یہ رینک رہے گا. یعنی جو فیلڈ مارشل ہیں وہ تا حیات فیلڈ مارشل رہیں گے. وہ بطور آرمی چیف تو جب بھی انہیں ریٹائر ہونا ہوگا ہو جائیں گے, 2027 میں ہوں, 2032 میں ہوں, 2036 میں ہوں, موجودہ فیلڈ مارشل کی بات ہو رہی ہے. وہ ایز اے آرمی چیف تو ریٹائر ہو جائیں گے جب تک یہ حکومت ان کو کنٹینیو رکھنا چاہے گی یا رکھ پائے گی, تب تک وہ رہیں گے آرمی چیف. اور جب تک وہ آرمی چیف رہیں گے تو وہ CDF بھی رہیں گے, تمام فورسز کے سربراہ رہیں گے. لیکن جب وہ آرمی چیف کے طور پر ریٹائر ہو جائیں گے, لیکن فیلڈ مارشل وہ عمر بھر رہیں گے, تا حیات رہیں گے, مرتے دم تک رہیں گے. اور اس کا ان کو فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو ان کو مراد ملتی رہیں گی, تمام مراد جو فیلڈ مارشل کی ہیں وہ ان کو تا حیات ملتی رہیں گی, مرتے دم تک ملتی رہیں گی. اور لیکن اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان کو پروٹیکشن حاصل ہوگی زندگی بھر, وہ موت کے دن تک ان کو جو ہے پروٹیکشن ہوگی کہ ان کے اوپر کوئی FIR درج نہیں ہوگی, ان کے اوپر کوئی کیس نہیں چلے گا کہ انہوں نے فیلڈ مارشل ہوتے ہوئے یہ کیا تھا, یہ کیا تھا, یہ کیا تھا. ان کے اوپر کوئی کسی طرح کا مقدمہ نہ تو بن سکتا ہے نہ چل سکتا ہے. پوری عمر کے لیے ان کو پروٹیکشن دے دی گئی ہے کہ وہ, اور نہ صرف ان کو دے دی گئی ہے بلکہ صدر کو بھی دے دی گئی ہے کہ صدر جو ہے وہ جب ریٹائر ہوگا تو جب اس کی مدت ختم ہوگی, ریٹائر تو نہیں, مدت ختم ہوگی, سابق صدر کے طور پہ بھی ان کو وہ تمام استثناء حاصل ہوں گے جو بطور صدر اس کو حاصل ہیں. اور وزیر اعظم کا بھی اب وہ ترمیم کی جا رہی, لایا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم کو بھی بطور سابق وزیر اعظم تمام اس کو جو ہے وہ استثناء حاصل ہوں گے. یعنی مرید کے واقعہ ہو, 26 نومبر ہو, اس طرح کے اگر کیسز میں سے کسی کا نام آتا ہے کہ یہ ذمہ دار تھا, وزیر اعظم ذمہ دار تھا, صدر ذمہ دار تھا, فلاں ذمہ دار تھا, فلاں گورنر, ان کو مکمل استثناء ہوگا, ان کے خلاف کسی طرح کی کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی. ججز ٹرانسفر والا معاملہ, کسی بھی ہائی کورٹ کے جج کو اس کی مرضی کے بغیر کسی اور ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے, اور اگر وہ انکار کرے گا تو وہ نوکری سے فارغ ہو جائے گا اور وہ ریٹائر تصور ہوگا. اور سینیارٹی کو کور دے دیا گیا ہے. اب یہ جو جسٹس ڈوگر وغیرہ کے خلاف جو کیس تھا اسلام آبادی کورٹ کے 5 آزاد ججز کا, جسٹس موسر اختر کیانی, جسٹس طارق محمود جہانگیری, جسٹس بابر ستار, جسٹس سردار اعجاز خان اور جسٹس سمر رفعت امتیاز, ان کو اگر کسی اور ان کا جو کیس تھا کہ یہ ڈوگر ٹرانسفر ہو کر آیا ہے تو یہ تو 14ویں-15ویں نمبر پہ تھا ہائی کورٹ میں, اس لاہور کورٹ میں ادھر آ کے نمبر 1 بن گیا, تو وہ معاملہ بھی سیٹل کر دیا گیا ہے اس 27ویں ترمیم میں کہ سینیارٹی جو ہے وہ پچھلی سینیارٹی جو ہے وہ کنٹینیو ہوگی اس کی, اور وہ جب ٹرانسفر ہو کر آئے گا وہی اس کی سینیارٹی ہوگی, اور اس سینیارٹی میں کیونکہ وہ یہاں پہ پہلے نمبر پہ بنتا تھا تو وہ پہلے نمبر پہ ہوگا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.